اتنا ज़्यादा इन्वॉल्व हैं वकालत में कि हमारे पास ऑप्शन नहीं है कि हम जो नॉन प्रोफेशनल लोग हैं उनको कोई प्रमोट कर सकें। लाहौर चूँकि एक हब है, बहुत ज़्यादा वकला हैं इस वक्त, तकरीबन कोई 26,000 के करीब वकला यहाँ पे लाहौर बार में मेंबर हैं। जिस तरह रिक्वायरमेंट ऑफ इलेक्शंस हैं, इसमें बहुत सारी और चीज़ें इन्वॉल्व हो गई हैं जब से ये प्रॉपर्टी माफिया आया यहाँ पे। इसमें तो इलेक्शंस इतने महंगे हो गया कि आम प्रोफेशनल जो वकील है उसके लिए इसमें हिस्सा लेना कुछ ज़्यादा मुश्किल होता जा रहा है दिन ब दिन। राना सईद अख्तर साहब, आप भी आज़ाद इंसान हैं, आप अपने मुतालिक बताइए, अपनी तालीमी सरगर्मियों के मुतालिक, लॉ की डिग्री के मुतालिक, अपनी जो प्रोफेशनल सरगर्मियाँ हैं उनके मुतालिक बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुक्रिया आपने मौका दिया। मैं 62 में मेरे वालिद साहब एनरोल हुए बतौर एन एडवोकेट, तो उन्होंने चूनिया से प्रैक्टिस शुरू की। अपने वालिद के प्रोफेशन पे ज़ाहिर है हर आदमी का एक रोल मॉडल होता है कि मेरे वालिद साहब डॉक्टर हैं, मेरे वालिद साहब वकील हैं, मेरे वालिद साहब जो भी हैं वो फिर उसमें चले जाते हैं आगे। तो हम भी 3 भाई थे और अल्हम्दुलिल्लाह तीनों इसी प्रोफेशन से वाबस्ता हो गए। उसके बाद आगे आगे हमारे बच्चों की बारी, अब बड़े हो गए हम, तो अल्हम्दुलिल्लाह तीनों भाइयों का एक एक बच्चा भी, मेरी एक बेटी है, तो वो भी इसी प्रोफेशन से वाबस्ता है। तो प्रोफेशनली हम इस इतना ज़्यादा इन्वॉल्व हैं वकालत में कि हमारे पास ऑप्शन नहीं है कि हम जो नॉन प्रोफेशनल लोग हैं उनको कोई प्रमोट कर सकें। जिस तरह बात शुरू हुई कि ये प्रोफेशनलिज्म के ज़रिए लोग वोट देना चाह रहे हैं कि वो लोग आगे आएँ जो प्रोफेशनल लॉयर हों। हमारा सिलसिला इसमें बदकिस्मती ये होती है कि जो कसूर या शेखुपुरा या ननकाना से ताल्लुक़ रखते हैं लोग, वो अपने डिस्ट्रिक्ट में काम करते हैं और वहाँ पे उनके मुतालिक सारे लोग जानते हैं वो कैसे हैं कैसे नहीं हैं जी। चूँकि सबर्ब्स में लोग प्रैक्टिस करते हैं जो उनका एक्सपोजर यहाँ पे ज़्यादा नहीं होता, तो उस एक्सपोजर ज़्यादा ना होने की वजह से यहाँ से हर आदमी को आके तारफ़ कराना पड़ता है। लाहौर चूँकि एक हब है, बहुत ज़्यादा वकला हैं इस वक्त, तकरीबन कोई 26,000 के करीब वकला यहाँ पे लाहौर बार में मेंबर हैं। तो यहाँ पे आके तारफ़ कराना पड़ता है और लाहौर में आके, लेकिन बेसिकली रिप्रेजेंट हमने अपने इलाके को करना है जहाँ पे हम प्रैक्टिस करते हैं। तो ये सूरत हाल है। इस सूरत हाल में यहाँ पे आके बहुत सारी बातें, बहुत सारे जज्बे जो है ना आदमी के, वो थोड़ा सा उनको मोल्ड करना पड़ता है। जिस तरह रिक्वायरमेंट ऑफ इलेक्शंस हैं, इसमें बहुत सारी और चीज़ें इन्वॉल्व हो गई हैं जब से ये प्रॉपर्टी माफिया आया यहाँ पे। इसमें तो इलेक्शंस इतने महंगे हो गया कि आम प्रोफेशनल जो वकील है उसके लिए इसमें हिस्सा लेना कुछ ज़्यादा मुश्किल होता जा रहा है दिन ब दिन। तो हमने ये अज़म किया कि ये करना चाहिए। ऑनेस्ट बात यह है कि प्रोफेशनल लॉयर इधर मुंह नहीं करता क्योंकि उसके प्रोफेशन का नुकसान होता है। ठीक बात है। वो अगर अपना टाइम इधर देता है, ये बड़ी एक लंबी जद्दोजहद है जिसमें आप अपने आप को इंट्रोड्यूस करवाते हैं विद इन दी कॉन्स्टिट्यूएंसी। तो उस जद्दोजहद में आप जाके अपने केसेस पे उतनी तवज्जो नहीं दे सकते। तो क्लाइंट को तो वकील की तवज्जो चाहिए, इसलिए प्रोफेशनल लॉयर यहाँ पे घबराते हैं क्योंकि उनका नुकसान होता है और उसका फ़ायदा वो लोग उठाते हैं जो इस प्रोफेशन से उस तरह कमिटेड नहीं होते जिस तरह आम प्रोफेशनल लॉयर है। ये एक बेसिक प्रॉब्लम आती है। अब जो वोटर है उस पर एक ज़िम्मेदारी आयद होती है कि वो थोड़ा सा अगर प्रोब करे कि ये अपने इलाके में कैसी शोहरत का मालिक है, इसकी इंटेग्रिटी क्या है, तो वो ज़्यादा आसान हो जाएगा कि वो मेरिट पे डिसाइड कर सके। लेकिन यहाँ पे तो सिर्फ ये है कि हम अपने कार्ड्स देते हैं, मतलब मैं ये कार्ड देते हैं, खेलते हैं। हाँ, ये एक बड़ा आपने नुक्ता निकाला, कार्ड्स खेलने भी पड़ते हैं क्योंकि पॉलिटिक्स है और वो भी विद इन पाकिस्तान। आपको पता है विद इन द फ्रेमवर्क ऑफ लॉ होती है ना आपकी पॉलिटिक्स। ये हम पे पाबंदी यही है
पाबंदी हम पे यही है, लेकिन ये कितने % होती है, ये एक सवालिया निशान है। राना बलीगुर रहमान साहब से दरख्वास्त करूँगा कि हमारे मोअज़्ज़ज़ मेहमानों से अगला सवाल आप करें। सर मेरा सवाल अपने सीनियर से ये है कि बतौर कम्युनिटी मेंबर जो एक चीज़ जो मुझे अब फील हो रही है 16 साल इस प्रोफेशन में गुजारने के बाद, कि एज ए कम्युनिटी जो एक इमेज है हम लोगों का, एक जो लेगेसी थी वहाँ से चले अगर हम शुरू करें, जो पार्टीशन से जब से लीड किया बहुत सारे मौके आए, और अब जो है एक मुआशरे के अंदर वो पॉजिटिव से नेगेटिव में जो कन्वर्जन है बहुत स्पीड से हो रही है। मुआशरे में हम लोगों की एज ए कम्युनिटी एक्सेप्टेबिलिटी की बात जो आती है एक आम आदमी से इंटरेक्शन के हवाले से, तो एक इमेज या एक हमें अब कह लें कि उनसे बात करते वक्त एक बड़ा एक मनफी से रवैये का सामना करना पड़ता है। बहुत सारी चीज़ें ओवर एग्जैजरेटेड होती हैं, मीडिया वाले जो है आप कह लें ये किसी भी तौर पे गलत रिपोर्ट होती हैं, लेकिन एज ए कम्युनिटी हमें खुद से क्या करना होगा। मेरा सवाल आपसे बतौर ये है, आप इंशाल्लाह इलेक्ट होके आएंगे, यही बॉडी है जो इस चीज़ को मॉनिटर करती है, रेगुलेट करती है, तो इसकी रेगुलेशन के हवाले से आपके जहन में क्या है कि हमें जो एक वापस जो हमारी एक इज़्ज़त की एक पॉजिटिविटी की जो रेस्टिट्यूशन होनी चाहिए उसके लिए क्या करना पड़ेगा? सही है। देखिए सवाल आपका बहुत अच्छा है और इतना मतलब डेयरिंग क्वेश्चन है कि इस पे बहुत सारी बात होनी चाहिए। सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि हम जो सीनियर लोग हैं हमने नही अनिल मुनकर को छोड़ दिया है। हम बच्चों को मना नहीं करते कि ये गलत है। उसमें ये डर ज़रूर है कि जो न्यू कमर्स हैं उनका रवैया बड़ा हार्श होता है और रिस्पॉन्स बहुत हार्श देते हैं। वो जो होता है ना कि तू कौन है, बेसिकली आप देखें कि दो तरह के रवैये प्रवेल कर रहे हैं हमारी कम्युनिटी में। जो प्रोफेशनल चैम्बर्स को ज्वाइन करते हैं उनका रवैया ऑल टुगेदर डिफरेंट होता है, और जो पॉलिटिकल चैम्बर्स हैं उनका रवैया डिफरेंट होता है। एक तीसरा चैम्बर आ जाता है जो पॉलिटिकल भी है और प्रोफेशनल भी है। ये जहाँ से मैंने बात शुरू की थी वही है कि वो कम होते जा रहे हैं, प्रोफेशनल का इंटरेस्ट कम होता जा रहा है। प्रोफेशनल हलाल कमाता है, उसके लिए रिक्वायरमेंट ऑफ द इलेक्शन जो हैं उसका मीटअप करना बड़ा मुश्किल हो गया है। वो खाने नहीं दे सकता, वो बड़े बड़े बिल बोर्ड्स होर्डिंग्स नहीं बना सकता। तो जब ये चीज़ें सामने आती हैं तो वो छोड़ जाता है कि इतना खर्चा करके मैं करूँगा क्या। जो हमारा प्रोफेशनल चैम्बर के लॉयर्स का रवैया होता है वो अगर कहीं पे हो, मैं आपको एक मिसाल देता हूँ कि आप मज़हब को उठा के देख लें। मज़हब करैक्टर से फैलता है। अगर आप उस पर अच्छी तरह सच्चे तरीके से कारबंद हैं तो लोग आपके करैक्टर को देख के मुतासर होते हैं। और अगर मैं नाम का मुसलमान हूँ और करैक्टर मेरा अच्छा नहीं है तो कोई मुझे देख के तो मुसलमान नहीं होगा। सिमिलरली वकला पे हम पे दोहरी जिम्मेदारी आयद होती है। हम जो यूनिफॉर्म लोग हैं ना, हमारा डिसिप्लिन भी मिसाली होना चाहिए। अभी बात हो रही थी पंजाब बार कौंसिल की, पाकिस्तान बार कौंसिल की, नहीं इससे नीचे भी एक बार एसोसिएशंस की भी बात होनी चाहिए। बार एसोसिएशंस में क्या होता है, बार एसोसिएशन में भी ये सूरत हाल है कि बार एसोसिएशन के जो अहदेदार हम मुंतखब करते हैं वो हमारा चेहरा होते हैं। इसी तरह पंजाब बार कौंसिल के जो लोग हम मुंतखब करते हैं वो हमारा चेहरा होते हैं। पाकिस्तान बार कौंसिल के लोग भी हमारा चेहरा होते हैं। उन पे आम वकील पे दोहरी जिम्मेदारी है, उन पे तेरी जिम्मेदारी है। एक लेयर जिम्मेदारी की उन पे और आ जाती है, क्योंकि जितना आपका एक्सपोजर बड़ा होता जाता है उतना जो लोग आपको ज़्यादा देखते हैं और ज़्यादा आपको फॉलो करते हैं या आपको तनकीद का निशाना बनाते हैं। अगर हम एक काम शुरू कर दें बतौर कम्युनिटी
کہ ہم اپنی بار کی کیبنٹ کو، بار ایسوسیشن کی کیبنٹ کو بتائے بغیر کوئی ایسا کام نہ کریں جو ہم کرنا چاہتے ہوں اپنی پروفیشنل ذمہ داریوں کے علاوہ۔ مثال میں دیتا ہوں کہ میرا کسی کے ساتھ جھگڑا ہو گیا ہے اور میں قانون کو اپنے ہاتھ میں لے کے اس کا راست اقدام کرتا ہوں، 5-10 لوگ اکٹھے کرتا ہوں اور جا کے اس کو سیدھا کر آتا ہوں۔ ایک طریقہ یہ ہے۔ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ میں اپنے پریزیڈنٹ سے بات کرتا ہوں، سیکرٹری سے بات کرتا ہوں کہ جی یہ میرے ساتھ زیادتی ہوئی ہے۔ جب وہ مجھے ریپرزینٹ کرے گا تو اس کے پیچھے پوری کمیونٹی کی طاقت ہوگی، عزت بھی بڑھے گی، مسئلہ بھی جلدی حل ہو جائے گا۔ آج کل یہ تھوڑا کم ہو گیا ہے، شاید عہدیداروں کا بھی پنجاب بار کونسل کے، پاکستان بار کونسل کے یا بار ایسوسیشنز کے، ان کا انٹرسٹ بھی شاید کم ہو گیا ہو، لیکن الٹیمیٹلی وہی بات ہے کہ آپ ایک ادارے کو اچھا حکمران دیں گے، آپ اپنی کمیونٹی کا ریپرزنٹیشن اچھا دیں گے۔ آپ صبح گھر سے نکلتے ہیں، میں نکلتا ہوں، آپ نکلتے ہیں، سارے ہم لوگ کوشش کرتے ہیں یار میں پریزنٹیبل چہرہ بنا کے جاؤں، میری ٹائی کی نوٹ درست ہے، میں نے کپڑے صاف پہنے ہوئے ہیں، شیو اچھی طرح کر لیا، مونچھیں ٹھیک ہے میری، داڑھی ٹھیک ہے میری، میں اپنے آپ کو کوشش کرتا ہوں کہ میں پریزنٹیبل ہوں، لوگ مجھے دیکھیں تو یہ نہ کہیں کہ یار یہ کیا چیز ہے۔ تو جب ہم اپنی کمیونٹی کا چہرہ منتخب کرتے ہیں تو اس وقت ہم کیوں نہیں سوچتے کہ میں نے انٹیگریٹی وائز اچھا آدمی منتخب کرنا ہے، میں نے پروفیشنلی اچھا آدمی منتخب کرنا ہے، میں نے وہ چہرہ منتخب کرنا ہے جو لوگ دیکھ کے اپریشیٹ کریں کہ یار آپ کا چہرہ یہ ہے، آپ کا انٹروڈکشن اچھا ہے۔ تو بیسیکلی پرابلم ہماری یہ آ گئی ہے کہ ہم لوگ پروب کرنے سے گریز کرتے ہیں، ہم برادری پہ ووٹ دیتے ہیں، ہم تعلق پہ ووٹ دیتے ہیں، ہم چیمبر پہ ووٹ دیتے ہیں، ہم امیدوار جو ہے وہ کھڑا ہو جاتا ہے، وہ کہتا ہے جی میں امیدوار ہوں۔ ہر آدمی کا حق ہے کہ وہ بطور امیدوار اپنے آپ کو پریزنٹ کرے۔ اب اس کو منتخب کرنے والوں کی ذمہ داری ہے کہ اپنا چہرہ منتخب کرنا ہے، جس طرح صبح وہ اپنے گھر سے نکلتا ہے اپنے آپ کو تیار کر کے، اسی طرح بنا سنوار کے وہ اپنا چہرہ جو ہے نا لوگوں کے سامنے پیش کرے۔ شالا صاحب کی بیٹی بھی لائر ہے، تو میں اسی حوالے سے تو آپ سے میں یہ پوچھنا چاہوں گی کہ اس بات کا فخر ہوتا ہے سن کے کہ جب کوئی ہمارے پاس معزز مہمان آتے ہیں، ہمارے بڑے آتے ہیں اور وہ یہ بتاتے ہیں کہ ان کی بیٹی، بھانجی، بھتیجی وہ اس کو اس پروفیشن میں لے کر آئے ہیں۔ جبکہ ہم جب پڑھ رہے تھے، اپنے کالجز میں تھے، تو ہمارے بڑے جو تھے، جو ہمارے استاد، سینئر استاد تھے، وہ ہمیں کچھ تھوڑا سا اس چیز پہ سمجھاتے تھے کہ بیٹا یہ لارڈز کا پروفیشن ضرور ہے، لیکن اب حالات کے مطابق یہ لڑکیوں کے لیے اس طرح سے سیف ورک پلیس نہیں رہ گئی ہے۔ ہر لیڈی شپ کے لیے بھی تو ہے۔ جی بالکل، ہر لیڈی شپ کے لیے بھی ہے۔ تو آپ نے جب اپنی بیٹی کو اس پروفیشن میں آپ لے کر آئے تو کیا آپ نے اس کی تربیت خود سے اس پروفیشن کی یا آپ نے کسی چیمبر میں جوائن کروایا، یا آپ نے سمجھا کہ یہ پروفیشن اس کے لیے سیم اسی طرح سیف ہے جس طرح میل حضرات کے لیے ہے اور اس کو وہی باؤنڈریز، لمیٹیشنز اور آزادی ملے گی، یا پھر آپ نے اس کو خود سے لیگل ڈرافٹنگ سے لے کر کورٹ میں پیش ہونے کا طریقہ آپ نے خود اس کو سکھایا اور اس کی بیک بن کے رہے؟ جی میں گزارش کرتا ہوں، میری بیٹی نے آپشن لیا۔ جی میری بڑی بہن کی 3 بیٹیاں ڈاکٹر ہیں، اس نے پہلے اے لیولز کیا، او لیولز کیا، تو اس کے بڑے اچھے نمبر آئے، بڑے ہائی گریڈڈ نمبر تھے اس کے، تو انہوں نے کہا کہ تم MBBS کر لو۔ جی تو ان میں سے ایک جو کنگ ایڈورڈ سے پڑھی تھی، اس نے کہا اس کے ساتھ کوئی دشمنی ہے، یہ بہت دھکے کھانے پڑتے ہیں اس میں۔ اب اس کو کیا پتا کہ پروفیشنل کو سکلفل ہونے تک دھکے ہمیشہ ہی کھانے پڑیں گے۔ اچھا، اس نے پھر یہ کیا، اس نے کہا جی میں نے ایک چیز ڈیسائیڈ کیا ہے کہ چونکہ میرے دادا لائر تھے، تو جو لوگ ہمارے گھر میں ملنے آتے ہیں پیور پروفیشنل لائر تھے میرے والد صاحب، تو وہ ان کی بہت تعریفیں کرتے تھے، تو اس نے کہا جی میں نے وہی پروفیشن جوائن کرنا ہے۔ ویری پراؤڈ مومنٹ۔ اچھا، جب اس نے جوائن کر لیا تو میں نے کہا جی کہاں پڑھنا ہے، تو اس نے کہا جی میں نے فلاں ادارے میں پڑھنا ہے۔ اس نے ایکسٹرنل لا آپٹ کیا، UCL سے اس نے لا کیا۔ اس کے بعد بیرسٹر حارث رمضان صاحب ہیں، ان کا چیمبر اس نے جوائن کیا۔ جی تو میں نے کہا جی کہ ہم تو چونکہ وہاں پہ تو 2 عدالتیں ہیں، ایک کرمنل ہے ایک سول ہے، جی چونیا میں جہاں پہ میں پریکٹس کرتا ہوں، تو وہاں تو ہم ایک پیڈسٹل تک آ گئے ہیں کہ جی یہ
बड़ा नाम हो गया जी कि फलां चैम्बर बड़ा अच्छा प्रोफेशनल चैम्बर है जी, तो वो एक लेवल आ गया जिससे आगे कोई लेवल नहीं है, यहाँ पे कोई नहीं जानता। तो बच्चों को जाहिर है अगर आप आज एक पौधा लगाते हैं तो उसको एक फितरी चीज़ है कि उसने एक दरख्त बनना होता है। बिल्कुल। तो मैंने सोचा कि इसको चूँकि उसकी एजुकेशन इस तरह की है तो क्यों ना कोई अच्छा चैम्बर ज्वाइन करवा दें, जहाँ यहाँ पे 30 अदालतें हैं कि 32 हैं मुख्तलिफ कैटेगरीज की, ठीक है। तो यहाँ पे ज़्यादा बड़ा कैनवस है, आप ज़्यादा अच्छी पेंटिंग कर सकते हैं। बिल्कुल। तो मैंने उसे कहा बेटा यहाँ पे चली जाओ। अब दूसरी बात जो आपका सवाल है कि बेटियों के लिए, लेडीज़ के लिए ये प्रोफेशन सेफ़ है नफ कि नहीं है। अच्छा, ये आपने अपने आप को सेव करना होता है। सबसे पहले आपने अपने आप को साबित करना होता है कि मैं इज़्ज़त के काबिल हूँ। बिल्कुल। ठीक है। बिल्कुल। आप यकीन करेंगे कि कोई दूसरी नज़र नहीं उठती अगर आप अपने आप को साबित करते हैं कि मैं इज़्ज़त के काबिल हूँ, चाहे वो मेल हो चाहे फीमेल हो। बिल्कुल। ये आपके हाथ में है, पहली बात। दूसरी बात है कि ये प्रोफेशन, ये तो सबसे ज़्यादा महफूज प्रोफेशन है किसी भी लिहाज से, कि हम जब कहते हैं ना कि हम वकील हैं तो बहुत सारी बदबलाएँ तो वैसे दूर हो जाती हैं कि अच्छा ही तो इस तरफ नहीं जाना हमने। ये तो खुद मतलब एक जो प्रॉब्लम अभी हम पहले डिस्कस कर रहे थे उसमें मैं ऐड करना चाहूँगा, मुश्किल है मेरे लिए बात करना, लेकिन मैं समझता हूँ कि अगर बात ना की जाए तो ये मुनाफकत होती है। बिल्कुल। आजकल एक सोशल मीडिया पे भी गर्दिश कर रही है, अखबारात में भी आया है कि दुनिया में हमारा जो निज़ाम इंसाफ है वो 118वें नंबर पे है 128 लोगों 128 मुल्कों में से। अब आप वकला कम्युनिटी को एक तरफ रखते हैं, बात करते हैं उनके रवैये की, एटीट्यूड की, आप बात करते हैं कि जी ये वकील ने गलत कर दिया, ये वकील ने गलत कर दिया। ये जिम्मेदारी सारी हम पहले अर्ज़ कर चुके हैं कि ये हमारा यूनानिमस है हम सारे इस बात पे कि हमें जब हमने यूनिफॉर्म पहन ली तो हमने ज़्यादा जिम्मेदारी अपने आप पे नाफज कर ली। ये इसी तरह है जिस तरह एक आदमी सुन्नत रसूल समझ के दाढ़ी रख लेता है तो उस पर ज़्यादा जिम्मेदारी आयद हो जाती है कि वो उसकी हिफाजत भी करे। हमने भी एक यूनिफॉर्म पहन ली, एक बाइज़्ज़त प्रोफेशन को ज्वाइन कर लिया, ये हम पे जिम्मेदारी दोहरी होगी कि अब हमने मुआशरे से बढ़ के लोगों को डिलीवर करना है, उनकी तवक्कुआत से बढ़ के। बिल्कुल। ठीक है। लेकिन जिस मुल्क का निज़ाम इंसाफ पूरी दुनिया में 118वें नंबर पे गिना जाएगा, वहाँ पे जस्टिस और जायज़ दो चीज़ें इकट्ठी करनी बड़ी नामुमकिनात में से नज़र आती हैं। आपने इसको शुरू किया है, अप्रिशिएट करता हूँ मैं आपको, अल्लाह ताला आपको कामयाबी दे। हम तो बड़े हो गए हैं छोटे होते से सुनते सुनते कि इंसाफ जो है वो बड़ा एक अल्लाह ताला के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद है। अल्लाह ताला का भी हुक्म ये है, दो हुक्म है अल्लाह ताला के इस निज़ाम इंसाफ के मुतल्लिक़ और दोनों बड़े वाज़ेह हैं। एक तो ये कि जब लोगों में कोई फैसला आ जाए तो इंसाफ से करें, दूसरा ये है कि गवाही को मत छुपाएं। जी। हमारे यहाँ पे क्या है, हमारा ये मुआशरा जो है जो झूठ पे कायम है, इस मुआशरे में वकील काम क्या करता है, हम बाल की खाल उतारते हैं। एक आदमी आके कहता है जी कि मैं जो कुछ कहूँगा ईमान से सच कहूँगा, अगर झूठ बोलूँ तो अल्लाह ताला नाराज़ हो। वो बोलता जब मतलब गलत बयानी करता है तो वकील खड़ा होता है उसके दूसरी तरफ, वो उसके उस बाल की खाल उतारता है, उसको कहता है कि ये गलत है, ये आपने कहा, ये कहा, ये कहा, ये कहा। तो हम ये काम जो हम कर रहे हैं ना, हम वकला, हम मुआशरे के सैनिटरी वर्कर के तौर पर काम करते हैं। मुआशरे के गंदे कपड़े कोई भी आदमी अपने घर से उठा के ले आता है ना कि जी ये मेरा बाप मरते वक्त मुझे दे गया था जी, गिफ्ट कर गया था, बाकी बहन भाई आ जाते हैं इसको नहीं किया जी। तो हम वो जो गठरी वो अपने गंदे कपड़ों की उठा के लाता है, हमारे निज़ाम इंसाफ के पास वकील कोशिश ये करता है कि वो उसको साफ़ करके वापस उसके हवाले कर दें। अब हमारी बदकिस्मती ये है इसमें कि हमारा निज़ाम इंसाफ में ये इतना लंबा प्रोसेस है कि वो कपड़ा फट जाता है साफ़ होने से पहले पहले। सर मैं ये जानना चाहूँगी, आपकी तो माशाल्लाह एक वकला की बैक थी एज अ पेरेंट अपनी बेटी के पीछे, लेकिन बहुत सी लड़कियां ऐसी हैं जिनके पीछे वकला की बैक एज अ पेरेंट नहीं होती हैं या उनकी फैमिली बैकग्राउंड्स नहीं होती हैं।
ان کو بہت سے مسائل پیش آتے ہیں چیمبر جوائن کرنے میں, لرننگ میں, کورٹس کے انوائرمنٹ کے اندر ان کو بہت سی ایسی چیزیں فیس کرنی پڑتی ہیں. ہراسمنٹ لے لیجئے آپ, ناٹ اونلی فزیکل ہراسمنٹ تو بہت بعد کی بات آتی ہے, سائٹ ہراسمنٹ بہت بڑی چیز ہوتی ہے. پھر ایک عورت کو سمجھا جاتا ہے کہ کیونکہ یہ عورت ہے تو جو بھی کہے گی وہ ایک نچلے طبقے کی بات ہوگی, یا اس کو ڈیگریڈ کر دیا جاتا ہے, یا اس کو دبا دیا جاتا ہے, اس کے اوپر ایک اپنا ہاتھ رکھنے کی کوشش کی جاتی ہے. تو آپ اگر اس ریگولیٹری باڈی میں آتے ہیں تو آپ اس کے لیے کیا کرنا چاہیں گے, یا آپ کے ورک پلان میں کیا ہے, آپ کے مائنڈ میں کیا ہے کہ کیا چیزیں ایسی ہمیں کرنی چاہیے ایسے ریگولیٹری باڈی بن کر جس میں ہم ایکولی چلا سکیں اور ایک تحفظ دے سکیں؟ 2 لائنوں کی میں عرض کر دیتا ہوں, اس کے بعد اشناق کو ہینڈ اوور کرتے ہیں. بیسیکلی نا یہ پیرنٹس پہ ذمہ داری ہے. آپ کوئی چیز لینے بازار جاتے ہیں تو آپ کسی ایک سٹور پہ جا کے مطمئن نہیں ہو جاتے, اور اگر کسی ایک سٹور میں بہت ساری ویرائٹی ہے تو آپ کسی ایک سٹال پہ جا کے مطمئن نہیں ہو جاتے. کوشش یہ ہوتی ہے کہ اچھی سی اچھی چیز ملے, ٹھیک ہے, اس کے لیے تھوڑا سا ہم کوشش کرتے ہیں کہ یہاں سے بھی دیکھیں, یہاں سے بھی دیکھیں, یہاں سے بھی دیکھیں. سملرلی آپ نے اگر آج کسی بیٹی نے چیمبر جوائن کرنا ہے تو اس کو 2 چیزیں پھر وہی دیکھنی ہوں گی کہ کیا جس چیمبر کو وہ جوائن کرنے جا رہی ہے, جو چیمبر مطلب میرا چیمبر اگر کسی نے جوائن کیا ہے تو وہ میری اولاد ہے نا, وہ لڑکا ہے یا لڑکی ہے, تو میرا بیٹا ہے, میری بیٹی ہے. استاد روحانی باپ تو ہوتا ہے, یہ تو مانتے ہیں سارے. تو وائی ناٹ کہ اگر میرے پاس کوئی بیٹی آئی ہوئی ہے اور اس کو کوئی مطلب پرابلم آتی ہے, میں اس کے پیچھے نہ کھڑا ہوں. سر جس طرح بھی ساری بات ہو رہی تھی ینگ لائرس کے, فیمیل لائرس کے حوالے سے, تو کافی لوگ جب اس کریئر میں آتے ہیں تو آنے کے بعد بڑے ڈس اپوائنٹ ہو کے کچھ آپ جس طرح آپ نے بات کی کہ چھوڑ جاتے ہیں اور نہیں سمجھتے کہ مطلب یہ ہمارے لیے اس میں کوئی گروتھ نہیں ہے. مطلب ایز اے پنجاب بار کاؤنسل جب الیکٹ ہوتے ہیں انشاءاللہ, تو آپ آگے آ کر کیا ایسے کوئی میجرز لیں گے جس میں آپ کہیں کہ کیریئر بلڈنگ کے لیے ینگ لائرس کی یا ان کی تربیت کے لیے کیا سٹیپس ہوں گے جس میں ان کے لیے کوئی بہتری آ سکے آگے؟ بیسیکلی جو کوئی بھی ادارہ ہوتا ہے نا, وہاں پہ 2-3 چیزیں ضرور ہوتی ہیں, ایک کیریئر بلڈنگ اور ایک کیپیسٹی بلڈنگ. آلموسٹ ان کو آپ سیم میننگز میں ٹریٹ کر سکتے ہیں, لیکن چونکہ یہاں پہ فنڈز کی سب سے بڑی پرابلم ہوتی ہے. انڈر دی کانسٹیٹیوشن حکومت پابند ہے کہ وہ پاکستان بار کونسل کو, پنجاب بار کونسل کو فنڈز فراہم کرے, سندھ بار کونسل کو, تمام بار کونسلز کو وہ دینے کی پابند ہے. ہمارے یہاں پہ پسند ناپسند ہوتی ہے. اگر حکومت کا کوئی پسندیدہ آدمی بیٹھ گیا ہے وائس چیئرمین یا بار ایسوسی ایشن کے سربراہ کے طور پہ, تو وہ جاتا ہے وزیر قانون سے ملتا ہے یا کسی اور سے ملتا ہے, وہاں سے وہ فنڈز لے آتا ہے. ادروائز جو ریگولرلی انہوں نے اپنے ذمہ داری کے تحت دینے ہیں ان کو وہ روک لیتے ہیں. سب سے بڑی پرابلم یہ آ جاتی ہے. دوسری بات یہ آ جاتی ہے جہاں سے بات شروع ہوتی ہے الیکشنز کی اور الیکٹیبلز کی. ہر آدمی الیکٹیبل ہے چونکہ وہ اس کا الیکشن لڑنے کا حق ہے, لیکن جب وہ بیٹھ جاتا ہے اپنی سیٹ پہ تو وہ سنگل آدمی ہوتا ہے جو صحیح بات کرے یا غلط کرے تو اس کی بات سنی جاتی ہے. اور وہاں پہ بھی اداروں میں کیا صورتحال ہوتی ہے, اداروں میں چونکہ یہاں پہ پنجاب بار کونسل ہو, سندھ بار کونسل ہو, پاکستان بار کونسل ہو, یہاں پہ کسی پارٹی کے امیدوار نہیں ہوتے. انڈیویجولی لوگ لڑ کے کسی بھی طرح سے الیکشن لڑ کے, ادروائز نہیں, الیکشن لڑ کے انڈیویجولی لوگ آتے ہیں. اگر میں جیت جاتا ہوں تو میں پابند نہیں ہوں کہ میں آپ کو ووٹ دوں پاکستان بار کونسل کے لیے, یا میں آپ کو ووٹ دوں کہ آپ وائس چیئرمین بن جائیں, یا میں آپ کو ووٹ دوں آپ چیئرمین ایگزیکٹو بن جائیں. جو وہاں پہ ہوتا ہے, وہاں پہ جس طرح یہ چناؤ ہوتا ہے اس چناؤ کے لیے کوئی میکینزم نہیں ہے, کوئی اہلیت نہیں ہے, چونکہ سب لوگ ایک جیسے ہوتے ہیں. تو وہاں پہ پرابلم یہ آ جاتی ہیں کہ جو کوئی ایک آدمی بیٹھ جاتا ہے اس کا عدم اعتماد نہیں ہوتا. وہ ایک آدمی جس سیٹ پہ بیٹھا ہوا ہے سوری, وہ جو بھی فیصلہ کر لے. میں آپ کو مثال ایک دیتا ہوں, 1 منٹ صرف اور لوں گا کہ جب سے یہ پنجاب بار کونسل بنی ہے
باقی بار کونسلز کا بھی یہی حال ہے. یہاں پہ اتنا نہیں ہے کہ بھرتی کتنے لوگ ہونے ہیں, اس کا سٹرکچر کیا ہوگا, کتنے ملازمین چاہیے. جس کا جی چاہتا ہے وہ آتا ہے, وہ 2 ملازم بھرتی کر دے, 4 ملازم بھرتی کر دے. نہ کوئی میکانزم ہے, نہ اہلیت ہے, نہ اس کی پروموشن کے لیے کوئی. آج تک یہ 46 ایئرز بیت گئے ہیں. آج کی بات نہیں ہے کہ آپ اس کو میں ایک آدمی کو الزام دوں, 2 کو دوں, 3 کو دوں. بڑے بڑے نامی گرامی لوگ ہو گزرے ہیں یہاں سے, جو چیف جسٹس آف پاکستان کے عہدوں تک چلے گئے, ہائی کورٹ کے جسٹسز کے عہدے تک چلے گئے. لیکن یہ آج تک نہیں طے ہوا کہ بھرتی کیسے ہوگی, ملازموں کی تعداد کتنی ہوگی, اس کے بعد ان کی تنخواہ کیا ہوگی, تنخواہ کے لیے اہلیت کیا ہوگی, کون سے اسکیل پہ جو پروموشن ہے, اور پروموشن کمیٹی کون سی ہوگی. تو جب اتنا اگنورڈ ہوگا, جو 46 سال سے اگنور ہو رہا ہے, تو اس کو آپ کسی طریقے سے تو لائیں گے نا ان لائن. اللہ کرے میں تو 2 لفظوں میں یہ بات ختم کرتا ہوں کہ آپ ادارے کو پروفیشنل دیں, پروفیشنل آپ کو اچھی رسپانس دیں گے. بس تھینک یو. 1 منٹ میں آپ کیمرے کی طرف مخاطب ہو کے اپنے ووٹرز کو کال دیجئے کہ قصور سیٹ پہ آپ کو الیکٹ کریں. میری گزارش یہ ہے کہ مجھے قصور سیٹ پہ ووٹر سپورٹ دیں, اور اس میسج کے ساتھ کہ جب آپ کالا کوٹ پہنتے ہیں تو جو ذمہ داری آپ پہ عائد ہوتی ہے اس کا پہلے خیال رکھیں. میرے سینئر نے جب مجھے کہا کہ کراس ایگزامینیشن کے لیے میں آپ کو ایک سبق دے رہا ہوں, تو وہ سبق یہ تھا کہ واٹ از ناٹ ٹو بی آسکڈ. کراس ایگزامینیشن ہوتے ہیں سوال کرنے ہیں, کتنے سوال آپ نے کرنے ہیں. تو مجھے انہوں نے کہا کہ کراس ایگزامینیشن کیا ہے, واٹ از ناٹ ٹو بی آسکڈ. میں آپ کو یہ میسج دے رہا ہوں کہ جب آپ یہ یونیفارم پہن کے اس نوبل پروفیشن میں انٹر ہوتے ہیں تو آپ سوچئے واٹ از ناٹ ٹو ڈو. تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ.